अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, इस्लामाबाद इन दिनों गैर मामूली सफारती गहमा गहमी का मरकज़ बना हुआ है, जहां 21 अप्रैल से कबल ईरान और अमरीका के माबैन मुतवक्किल मुलाकात की बाज़गश्त आलमी मीडिया के अहवानों में सुनाई दे रही है। हुकूमत की मुसलसल सफारती कामयाबियों का ये मंजर एक ऐसे पाकिस्तान की तस्वीर बना रहा है जो आलमी सतह पर डायलॉग करवा सकता है, मशरिक़ वस्ता में जारी जंगी कशीदगी कम कर सकता है, बंद रास्ते खोल सकता है। मगर सवाल यह है कि क्या यही सलाहियत मुल्क के अंदर भी दिखाई दे रही है? क्योंकि अगर खलीज में आबना हुर्मुज़ बंद होने का खदशा आलमी मईशत को हिला देता है, तो पाकिस्तान के अंदर एक सियासी आबना हुर्मुज़ भी मौजूद है, और यही सियासी आबना हुर्मुज़ आज कल बंद है। फर्क सिर्फ इतना है कि वहाँ तेल की तरसील रुकी हुई है, यहाँ सियासी अमल रुक जाता है। इस बंदिश की कहानी यकतरफा नहीं। हुकूमत पर यह इल्ज़ाम है कि उसने सियासी आबना हुर्मुज़ से गुजरने के रास्ते तंग कर दिए, इजाज़तनामों को हथियार बना दिया। यहाँ कुछ कश्तियों को गुजरने की मुकम्मल इजाज़त है और कुछ को किनारे पर ही रोक दिया जाता है। अपोजिशन खास तौर पर तहरीक इंसाफ के लिए तो 9 मई के वाक़यात के बाद सियासत करना अब जद्दोजहद से ज़्यादा NOCs का खेल बन चुका है। जलसा करना हो तो NOC, सड़क पर निकलना हो तो NOC, कानूनी रास्ता इख्तियार करना हो तो केसेस इल्तवा का शिकार, और अगर अडियाला जेल के दरवाजे पर इमरान खान से मुलाकात की उम्मीद लेकर पहुंचे तो वहां भी सियासी आबना हुर्मुज़ का मुकम्मल कंट्रोल नजर आता है। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ है, जो खुद भी अपने माजी के बोझ से मुकम्मल तौर पर आज़ाद नहीं, क्योंकि 9 मई के पुरतशद्दुद कार्रवाइयों और दिफाई तंजीबात पर हमलों की संगीन गलती ने तहरीक इंसाफ के अपने रास्ते में वो चट्टानें खड़ी कर दी हैं जिनका सामना अब उन्हें हर मोड़ पर करना पड़ रहा है। यूं ये एक ऐसा चक्कर बन चुका है जहां हर फरीक दूसरे की सख्ती को अपनी दलील बनाता है। सवाल ये नहीं कि कौन सही है और कौन गलत है, सवाल ये है कि जब सियासत के रास्ते बंद हों तो उसके खौफनाक नताइज का असर बरह रास्त अवाम पर पड़ता है, क्योंकि सियासी आबना हुर्मुज़ के ये बंद रास्ते अब महज सियासी तातुल तक महदूद नहीं रहे, बल्कि ये वो नाकाबंदी है जिसने मईशत को भी वेंटिलेटर पर मुंतकिल किए जाने के खतरात में इजाफा कर दिया है। आज का सबसे अहम सवाल यह है कि क्या हुकूमत और अपोजिशन दोनों ही इस मोड़ पर आ चुके हैं जहां रास्ते खोलना अब इंतखाब नहीं, जरूरत बन चुका है? क्या हुकूमत ताकत के साथ लचक भी दिखा सकती है, और क्या अपोजिशन एहतजाज के साथ जिम्मेदारी भी निभा सकती है? इन तमाम सवालों के जवाब हासिल करने की कोशिश करेंगे। अपने पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन कराऊंगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अजहर सिद्दीक साहब स्टूडियो में मेरे साथ ही मौजूद है, बहुत शुक्रिया साहब। मुस्लिम लीग नून से हमें ज्वाइन कर रहे हैं इख्तियार वली साहब, हमारे साथ 2 सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार मौजूद है, हसन अयूब साहब और उमर दराज गोंदल साहब। तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। इख्तियार साहब, सबसे पहले आपसे पूछना चाहेंगे, सफारती सतह पर इंटरनेशनली तो आपकी हुकूमत ने बड़ा ज़बरदस्त कमाल किया है, लेकिन ऑब्वियसली अब ये भी बताया जा रहा है कि इस वक्त बिजली की लोड शेडिंग में इजाफा हो चुका है। बाकायदा तौर पे ऐलान किया गया है कि जनाब लोड शेडिंग जो है तवातुर से हुआ करेगी। जो शरह सूद है उसके बारे में प्रिडिक्ट किया जा रहा है, ऑब्वियसली मैं स्पेकुलेट नहीं करना चाहता, लेकिन प्रिडिक्ट किया जा रहा है कि ये शायद बढ़ानी पड़ जाए, क्योंकि महंगाई में भी शायद इजाफा होने जा रहा है अगले 2-3 महीने के अंदर। यानी होम ग्राउंड के ऊपर आपकी मुश्किलात जो हैं वो एक्चुअली हो सकता है कि बढ़ जाएं। बेहतर नहीं है जहां पे इतनी सुलह सफाई करवा रहे हैं, यहाँ पे ऑपोजिशन के साथ भी थोड़ी सी सुलह सफाई कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मंसूर भाई, आपने अपने शो में बुलाया। देखिए, पॉलिटिकल हार्मनी जो है वो तो वैसे भी बड़ी ज़रूरी चीज़ है। जो मुल्क जमहूरी मुल्क होते हैं उसमें तो पॉलिटिकल हार्मनी होती है और वहाँ पर पॉलिटिकल पार्टीज आपस में बैठते हैं। लेकिन जिन दोस्तों की आप बात कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, तो दिस इज नॉट ओनली द मैटर ऑफ 9 मई। उनके माथे पर जो एक दाग है और बदनुमा दाग है 9 मई का, वो अपनी जगह पर है। इसके अलावा ये अभी अभी जो वाकया गुजरा है ये मुज़ाकरात का, इस पे क्या इनके यूट्यूबर्स और इनकी पार्टी का जो सेकंड टीयर की जो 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 उसकी स्टेटमेंट थी, ये भी आपके सामने है। जाफर एक्सप्रेस का वाकया होता है उस वक्त भी इनका जो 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 इनका स्टैंड होता है वो भी आपके सामने है। और जब उसके अलावा अगर हम ये देखें तो 9 मई के वाकयात के बाद जब गुज़श्ता साल मई में इंडिया ने हमला किया था, उस वक्त भी इनका एटीट्यूड आपके सामने है। जो अपोजिशन लीडर ने फ्लोर ऑफ द हाउस कहा था कि हमारे पास तो टैंकों में डालने के लिए तेल नहीं है, हम जंग वंग नहीं लड़ सकते। तो मतलब दुनिया जाती है इस तरफ, ये जाते हैं इस तरफ। इनको अफगानिस्तान बॉर्डर पर एतमाद में लेने के लिए बुलाया गया, ये लोग नहीं आए। फलस्तीन के मुतालिक करारदाद पेश की गई, ये साथ नहीं थे। तो मतलब ये है कि ये तो दुनिया इस तरफ जाती है, ये लोग इस तरफ जाते हैं। अब मुझे ये बताइए कि हमने तो इतना कर दिया कि वजीर आजम ने इनको 4-5 दफा खुद कहा कि आइए बैठकर बात करते हैं। स्पीकर की सरबराही में कमेटी बना दी। ये लोग
क्यों नहीं बैठते, ये लोग क्यों नहीं गए। और इनका तो मोटिव यही है कि हमने तो आपके साथ बैठना ही नहीं है, आपके पास तो इख्तियार ही नहीं है। आप तो 17 किलोमीटर की हुकूमत लिए बैठे हैं, 17 किलोमीटर के वजीर आजम है। तो देख लें, उस वजीर आजम को आज दुनिया तस्लीम कर रही है। वो पाकिस्तान जिसको आपने तनहा कर दिया था, इसमें मैं कोई मुबालिगा नहीं है और कोई भी इसको डिनाई नहीं कर सकता कि इमरान खान साहब जब हुकूमत से जा रहे थे तो पाकिस्तान उस वक्त सिफारती तौर पर दुनिया में तनहा होकर रह गया था। आज दुनिया पाकिस्तान के गिर्द घूम के खड़ी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह सियासत भी चलती है, जमहूरियत भी चलती है और मुश्किल वक्त भी निकल जाते हैं, लेकिन उसमें कुछ लोगों की अपनी नीयतें और उनके जो इरादे हैं अजहर साहब आ जाते हैं। तो ठीक ख्याल में अजहर साहब अपने रवैयों पर और अपने जमहूरी उस पर जरा थोड़ा सा नजरसानी अगर कर ले तो वी आर रेडी। सर नजरसानी कर लें, अजहर साहब आप लोग नजरसानी कर लें। अब वो कह रहे हैं जनाब पूरी दुनिया वजीर आजम शहबाज शरीफ की सफारती सतह के ऊपर कामयाबियों को एक्सेप्ट कर रही है, शुक्रिया अदा कर रहे हैं, सारे के सारे लोग जो हैं वो शुक्रिया अदा कर रहे हैं, और चाहे वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर हों, शहबाज शरीफ साहब हों, सबको ही वो एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो आप लोग भी कर लें, आपस में सुलह सफाई करें ताकि इस मुल्क के लिए बेहतरी हो। बहुत शुक्रिया। देखिए, सुलह सफाई में तो हर्ज कोई नहीं है। मैं तो नहीं समझता इस बात को। सियासी जमातें जब साथ बैठ जाती हैं तो टूटी हुई उम्मीदें भी लौट आती हैं। अगर खलूस से हो बात, नीयतें साफ हों तो बंद राहें भी मंजिल को रास्ता देती हैं। किस हुकूमत की बात कर रहे हैं? मौजूदा हुकूमत की। 3.5-4 साल जो तबाही और बर्बादी है ना, मैं माशी की तरफ बात की तरफ आता हूँ। मैं तो जो कि एक चीज़ सामने देखता हूँ, अच्छा वो कह रहे हैं सुलह करनी है। अच्छा क्या सुलह करनी है? 9 मई के केसों में सज़ा हो गई है, कोर्टों में मामला चल रहे हैं, जिन जिन को सज़ाएं हुई हैं वो फेस कर रहे हैं, तो ट्रायल में चलना है। इन्होंने क्या करना है? ओहो, मैं भूल जाता हूँ। अच्छा, इनके पास ये तो अदालतों के ऊपर है ना जी, जो तबाही और बर्बादी 26वीं और 27वीं तरमीम के बाद की है। ये कैसा मुल्क है कि एक कैदी अपने हकूक के लिए आवाज नहीं उठा सकता, उसको सेहत की सहूलियत ना मिल सके, वो वकला से ना मिल सके। प्रिजन एक्ट, प्रिजन रूल्स, यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट। पाकिस्तानी तारीख में एक बात तो माननी पड़ेगी कि इमरान खान ने एक तारीख रकम कर दी। वो सच भूल जाते हैं, मोदी का जो यार है डॉन लीक्स। सर वो तो हो गया ना साहब। सर वो बात ये वो सब कुछ आपकी बात। मैं आपकी बात से इख्तिलाफ नहीं कर रहा कि ये प्रॉब्लम्स रही हैं, ह्यूमन राइट्स के इश्यूज रहे हैं। सवाल ये है कि सर वो इस वक्त उनकी गुड्डी जितनी चढ़ी हुई है तो कोई बात नहीं ना। वो कह रहे हैं कि जनाब पूरी दुनिया में वाह कर रही है। अब आप क्या एहतजाज करेंगे, क्या कहते हैं? मैं एक पहले बताता चलूं, गुड्डी पाकिस्तान की चढ़ी है, इसमें तो कोई शक ही नहीं। किसकी बदौलत चढ़ी है? ये अब एक ही शख्स है जिसका नाम फील्ड मार्शल आसिम मुनीर है। अच्छा, उनकी वजह से? मैं माजरत के साथ, अच्छा नहीं है, हर एक को पता है, हर एक को पता है कि कैपेसिटी कितनी है, कितना कर सकते हैं वो लोग जो नोबल जेडी वेंस वगैरह, ये डोनाल्ड ट्रंप वगैरह जो नाम लेते हैं, दोनों के नाम ले रहे हैं। सर मेरी एक बात सुनिएगा, फिर मुझसे अब जब सुनेंगे फिर मैं सूरह हदीद पढ़ दूंगा, अच्छा नहीं लगता। फिर मैं फिर वो पढ़ दूंगा कि सूरह माइदा की 51 आयत के यहूद और नसारा, फिर वो बुरा लगता है बहुत से लोगों को। छोड़े इन बातों को। ये जो डायनेमिक्स है ना, मुसलमानों के साथ क्या हुआ, ईरान ने पाकिस्तान मुसलमानों का सर फखर से बुलंद कर दिया, बाकी तो उसमें कोई शक नहीं, आप अच्छा ही काम किया आपने। मैं तो ये नहीं कह रहा भाई, आप बैठे पूरी दुनिया को दिखाना चाह रहे हैं कि हम पता नहीं क्या है, तो दुनिया सारी को पता है। यूनिवर्सल, अगर आप आए यूएन का वर्किंग पेपर पढ़ लें, अगर आप इमरान खान के खिलाफ जो जुल्म और ज्यादती हो रही है सारे पढ़ लें आप। सवाल ये है कि आपने आगे चलने के लिए क्या अपनाया आज तक? मुझे अच्छा वो बता दें, स्पीकर ने, वो स्पीकर जो अपोजिशन लीडर अपॉइंट ना कर सकिया, वो चेयरमैन सेनेट जो वो लगा ना सका अपने अपोजिशन का, यानी किसकी बात? यानी यहां आपकी असेंबली में से लोगों को, मेंबरान को उठा कर ले आया गया, आप वहां कुछ ना कर सके, किसकी बात कर रहे हैं? इनके पास कुछ होता, अगर आज भी इनके पास होता कुछ, तो कोई देर थी। अभी देखे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 9 अप्रैल का जलसा जो है ना वो पोस्टपोन किया। सारे साथ और इनके पास किया है वो गद्दारी के सर्टिफिकेट, और है ही कोई इनके पास देने। हसन अयूब साहब ये कहते हैं जनाब बहुत ज्यादा फासले हैं आपस में। सर ये दो मुल्क जो जंगे लड़ने वाले हैं वो करीब आ सकते हैं, जंगे एक दूसरे पे मिसाइल फायर कर रहे हैं वो करीब आ सकते हैं। अब खबरें आई कि जनाब चंद इंच की दूरी के ऊपर था कि मुआहदा हो जाता, और अभी भी कहा जा रहा है कि मोस्ट प्रॉब्ली शायद हो जाएगा। वो भाई दो मुल्क जो जंगे आपस में लड़ रहे हैं वो करीब आ सकते हैं, ये सियासी जमातें नहीं, हुकूमत और अपोजिशन नहीं आ सकते।
اصل میں پرابلم یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا ایشو صرف سیاسی جماعتوں سے نہیں ہے، ان کے جو ایشوز ہیں وہ ریاست کے ساتھ ہیں، کیونکہ جو 9 مئی میں انہوں نے حملہ کیا ہے وہ ریاست پاکستان پر حملہ تھا، وہ سیاسی جماعت کے اوپر حملہ نہیں تھا۔ اس میں یقینی طور پر ماڈل ٹاؤن کے اوپر حملہ ہوا، لیکن کچھ آفس وغیرہ جلایا انہوں نے، لیکن مجموعی طور پر وہ دفاعی تنصیبات تھیں۔ اگر آپ اس سے پیچھے چلے جائیں تو اب چیف آف آرمی سٹاف کی اپوائنٹمنٹ کے وقت بھی ان کا احتجاج تھا، پھر وہ ایک جو لیفٹیننٹ جنرل تھے ان کی تعیناتی کے لیے وہ یعنی اپنی سیاست کو اس سمت میں لے گئے تھے، تو یہ معاملہ 9 مئی سے پہلے بھی شروع ہو چکا تھا۔ پھر وہ 9 مئی تب ہوا جب وہ جو موجودہ ہمارے آرمی چیف ہیں فیلڈ مارشل، جب یہ اپوائنٹ ہو چکے تھے تو یہ انہوں نے اپنی طرف سے ایک سازش کی تھی کہ کسی طریقے سے فوج کے اندر میوٹنی ہو جائے۔ یہ معاملہ بڑا پیچیدہ ہے، یہ معاملہ اتنا سمپل نہیں ہے، یہ سیاسی معاملہ نہیں ہے، یہ بیسیکلی ایک انتشار تھا، ایک سازش تھی، ایک حملہ تھا۔ جب اس قسم کا حملہ کیا اس کے بعد بھی ان کو آپشن ملا، ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ کانسیپٹ آف ریپینٹنس یعنی معافی مانگیں اور پھر اپنے مقدمات کو دیکھیں، پھر آپ کا پولیٹیکل سٹیٹس بحال ہو جائے گا، لیکن انہوں نے اس کے باوجود بھی معافی مانگنے سے اجتناب کیا، جو کہ گراؤنڈ ریالٹی ہے۔ یار حسن بھائی بات یہ ہے، حسن صاحب میری بات سنیں، بات یہ ہے کہ بھائی یہ ماضی کے وہ مردے جو ہیں وہ آپ گڑے اکھاڑتے رہیں، اس میں بات ڈسکشن کرتے رہیں تو چلتا رہے گا سر۔ اب بات یہ ہے کہ یہاں سے آگے کس طرح چلنا ہے۔ ایک اچھی اپرچونٹی ہے اس حکومت کو، پہلے اس وجہ سے بھی مطلب یہ الزام لگتا تھا کہ جناب یہ اتنی سختی شاید اس وجہ سے بھی کرتی ہے کہ پاپولر نہیں ہے، اب تو شاید آپ کو ایک اچھی چیز بھی مل گئی، پاپولیرٹی بھی مل گئی پوری دنیا سے جب جائزہ ہو رہی ہے۔ یہ اچھا موقع ہوتا ہے جسے کہتے ہیں نا وہ آپس میں جب گھر میں کوئی خوشی کا موقع آئے نا تو کہتے ہیں پرانی رنجشیں ختم کر دینی چاہیے، گلے ملائیں، آگے چلیں، کیونکہ آگے پاکستان کے بڑے چیلنجز ہیں، تو بہتر نہیں ہے کہ گلے مل لیا جائے اس وقت؟ دیکھیں گلے مل لیا جائے لیکن اپنی غلطی کو غلطی تسلیم تو کرے نا۔ اب تو غلطی تسلیم وہ کرے نا اور کہیں جی مٹی پاؤ، تو ایسے تو نہیں ہو سکتا نا۔ تو پھر اگر ایک دفعہ غلطی تسلیم کیے بغیر موو آن کر گئے تو پھر 9 مئی دوبارہ بھی ہو سکتا ہے، پھر تیسری بار بھی ہو سکتا ہے، چوتھی بار بھی ہو سکتا ہے، پھر بار بار ہو سکتا ہے۔ تو ایسے تو نہیں ہوتا نا۔ آپ نے غلطی دیکھیں، کانسیپٹ آف ریپینٹنس از فرام اسلام، غلطی تسلیم کرنی ہے آپ نے، جو کہا جی میری غلطی نہیں ہے بلکہ یہ تو فالس فلیگ ہے، تو پھر اس کا پولیٹیکل سٹیٹس جو ہے وہ بحال نہیں ہو سکتا۔ یہ میں گزارش کرنا چاہ رہا ہوں۔ لیکن ایک اور امپورٹنٹ بات کہ موقع خوشی کا مارکہ حق کی فتح بھی تھی۔ مارکہ حق میں پاکستان نے جس طرح اپنے سے 5 گنا بڑے ملک کو زیر کیا، وہ بھی ایک خوشی کا موقع تھا۔ اس کے اوپر بھی اس کے بعد بھی جس طرح کی سیاست ہوئی، اس کے بعد اگر آپ آگے بڑھیں تو پاکستان کا سعودی عرب کے ساتھ جو ڈیفنس پیکٹ ہوا اس کے اوپر بھی عجیب باتیں کی انہوں نے، اور اب الحمدللہ دنیا پاکستان کو پھر پریز کر رہی ہے۔ تو جب سے عمران احمد نیازی صاحب جیل گئے ہیں، پاکستان کا وقار تو عالمی سطح کے اوپر بلند ہوا ہے۔ اجازت دیجیے گا سر، آج آپ یہ دیکھ لیں کہ اگر ہمیں ری پیمنٹس، آخری سوال، آخری بات کروں گا، پاکستان کو جو ری پیمنٹس کرنی پڑ رہی ہیں، پہلے تو پاکستان 1 ارب ڈالر کے لیے ترس رہا تھا، ابھی 5 ارب ڈالر کی ری پیمنٹ کرنے کے بعد آپ کو انتظام فوراً ہو گیا ہے 5 ارب ڈالر کا، اور آپ کو کچھ کرنا بھی نہیں پڑا۔ عمر دراز گوندل صاحب، یہ آپ کی اہمیت ہو چکی ہے۔ صرف ایک بات کر دوں، منصور صاحب آپ کو الفاظ واپس لے لینے چاہیے۔ کون سے سر؟ یعنی اب اس کے بعد اب کہہ رہے تھے نا صلح صفائی کرنی چاہیے، تو اس گورنمنٹ کی کیا مجال بجا رہا ہے؟ آپ کو سٹانس تو آ گیا ساتھ سامنے کہ اصل لڑائی کیا ہے، تو اس لیے صلح صفائی کی بات ہے سر۔ نہیں سر، بات کرنے والا ان کے بعد میں ویسے دیکھیں نا، آپ کو بات تو کلیئر ہوگی نا، بات تو کلیئر ہوگی۔ اب کہہ رہے ہیں کہ سیاسی جماعتوں کا کیا؟ عمر صاحب یہ حکومت کی گڈی سر چڑھی ہوئی ہے، لیکن حسن ایوب صاحب، اختیار ولی صاحب کی رائے یہ ہے کہ جناب ہو سکتا ہے چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں، لیکن پرانی غلطیوں کے اوپر پہلے معافی مانگیں، اس کے بعد چلتے ہیں، آگے ہو جائے گا، اور اپنے نظریے کو تبدیل کریں، سٹیٹ کے اگینسٹ جو ہے وہ اس طرح کے کام نہ کریں۔ ہو سکتا ہے عمر صاحب یہ سب کچھ؟ منصور صاحب، گڈی حکومت کی نہیں ہوتی، گڈی پاکستان کی ہے، اور اس پاکستان کے اندر حکومت بھی ہے، اس میں اپوزیشن بھی ہے، اس میں آپ اور میں ہم سب شامل ہیں، اور اس پہ خوشی والی بات ہے کہ پاکستان کو اگر عزت ملتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم سب کو عزت مل رہی ہے۔ اچھا، یہ جو صلح صفائی والی بات ہے، میرا خیال یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں ایسی ہی چلتی ہیں، دنیا جہان کے اندر پولیٹکس ایسے ہی ہوتی ہے، گورنمنٹ کی اپنی پوزیشن ہوتی ہے، اپوزیشن کی اپنی پوزیشن ہوتی ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ ہر کسی کو اس میں رہتے ہوئے جو اس کی آڈینس ہے اس کے سامنے اپنا کیس بلڈ کرنا ہے، یعنی گورنمنٹ کا ایک اپنا ووٹ بینک ہے، اپوزیشن کا ایک اپنا ووٹ بینک ہے۔ میرا خیال یہ ہے کہ اس میں رہتے ہوئے اس میں تحریک انصاف نے غلطیاں کی ہیں، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ آپ دیکھیں نا
کہ یہ جو سارا سینیریو بنا ہوا ہے تحریک انصاف پولیٹیکلی ارریلیونٹ نظر آ رہی ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، اس میں بہت ساری وجوہات ہیں، تحریک انصاف کے اندرونی اختلافات ہیں، آپ اس کو نظر انداز نہیں کر سکتے، تحریک انصاف کی چلیں یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اڈیالہ سے کمیونیکیشن نہیں ہے، ایٹ دی اینڈ تو پالیسی عمران خان نے طے کرنی ہوتی ہے، اس کی بہت ساری وجوہات ہیں۔ ہمیں نظر یہ آتا ہے کہ جب ہم ماضی کی بات کرتے ہیں یا 9 مئی والا جو میٹر ہے اس چیز کو لے کر تحریک انصاف کو جب رگڑنے کی بات کی جاتی ہے یا کہا جاتا ہے اس کے لیے کوئی سپیس نہیں ہے، تو میرے خیال یہ مناسب نہیں ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ میں ہم سب جانتے ہیں کہ جب الیکشن سے پہلے کا معاملہ ہے 9 مئی کا، اس کی کوئی حمایت نہیں کر رہا یا کسی بھی تشدد کی کوئی حمایت نہیں کی جا سکتی، لیکن 9 مئی کے بعد الیکشن ہوتا ہے 8 فروری کا، اور 8 فروری کے الیکشن کے اندر ہوا کیا کہ مسلم لیگ نون نے یا تحریک انصاف کے مخالفین کا نعرہ یہ تھا کہ ہم 9 مئی والے نہیں 28 مئی والے ہیں، پھر جو کچھ 8 فروری کو ہوا وہ اپنی جگہ پہ تاریخ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ تحریک انصاف ملک کی ایک سیاسی حقیقت ہے، اس کو جھٹلایا نہیں جا سکتا، اور اگر اس قسم کے ریٹرک کی بنیاد کے اوپر کوئی اس کو ایلیمینیٹ کرنا چاہتا ہے تو وہ ایلیمینیٹ نہیں کیا جا سکتا، بالکل ویسے ہی جیسے نواز شریف صاحب کو ایلیمینیٹ نہیں کیا جا سکا، میں پولیٹیکلی بات کر رہا ہوں، جس طرح بے نظیر صاحبہ کو پیپلز پارٹی کو نہیں کیا جا سکا انٹل انلیس کہ انہوں نے خود کو کیا ہو۔ اس بنیاد کے اوپر آپ یہ کہیں کہ اس نے یہ کر دیا وہ کر دیا، اس کی بہت ساری مثالیں دی جا سکتی ہیں۔ مثلا ماضی کے اندر ہم نے یہ دیکھا کہ پاکستان کی سپریم کورٹ کے اوپر حملہ ہوا، ججز کو بینچز کے نیچے یا اپنی ٹیبلز کے نیچے چھپنا پڑا، تو اس کے اوپر آپ نے کیا کیا؟ اسی طرح سے آپ نے ملک میں مارشل لاؤ کی حمایت کی، آپ نے اس کے اوپر معافی مانگی، آپ کے اوپر طیارہ ہائی جیکنگ کا کیس بنا، یہ بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں پاکستان کی سیاست کے اندر۔ اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے کوئی پیپر کے اوپر لکھنا ہے اور آپ معافی مانگیں گے اور آپ ٹی وی کے اوپر آئیں گے، جس طرح 9 مئی کی پریس کانفرنسز ہوئی، وہ چیزیں اس سے فرق نہیں پڑتا۔ ماضی میں جائیں گے بہت کچھ ہوگا، آج پیپلز پارٹی ملک کی سب سے بڑی جمہوری جماعت ہونے کا کریڈنشل لیتی ہے، لیکن کیا ماضی کے اندر وہی پیپلز پارٹی نہیں تھی جو جنرل ایوب کی کابینہ کا حصہ تھی؟ آج سب سے زیادہ جمہوریت کی اور باتیں کی جاتی ہیں کہ تحریک انصاف نے اس کے ساتھ کیا۔ محترم نواز شریف صاحب جو ہے وہ کہاں سے آئے تھے؟ جنرل جیلانی کے ساتھ ان کا کیا تعلق تھا؟ نواز شریف کے ساتھ کیا تعلق تھا؟ اسی طرح خان صاحب آپ دیکھیے نا، عمران خان جو ہے وہ ہم نے دیکھا ماضی میں جنرل مشرف کے۔ میری ذرا پلیز سن لیجئے، بات یہ ہے کہ میں دوبارہ یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ پاکستان کے لیے بڑا اچھا موقع ہے، بہت اچھا گڈ ول جو ہے وہ گڈ ول پوائنٹ ملا ہوا ہے پاکستان کو۔ میں کہتا ہوں اس بہانے پرانے گلے شکوے ختم کریں، پاکستان کی سیاست کی جو آبنہ ہرمز بند ہوئی ہے، یہاں پہ جو ہے وہ آرام سے ترسیل شروع ہو، یہ کشتیاں چلنا شروع ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو وہ کہتے ہیں نا پانی کھڑا ہو جائے نا تو وہ بدبو مارنا شروع کر دیتا ہے۔ پانی کی موومنٹ ہونی چاہیے، سیاست کی موومنٹ ہونی چاہیے۔ کس طرح حکومت، کس طرح اپوزیشن دو قدم پیچھے ہٹے تو یہ چیزیں آگے موو ہو سکتی ہیں؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ منصور صاحب بہت بھولے ہیں، آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ معاملہ گورنمنٹ ورسز تحریک انصاف ہے، یہ گورنمنٹ ورسز تحریک انصاف نہیں ہے۔ تحریک انصاف کا پرابلم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے، بالکل ویسے ہی جیسے مسلم لیگ نون کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تھا۔ جب چیزیں سیٹل ڈاؤن ہوئیں تو کیا نواز شریف صاحب باہر نہیں چلے گئے تھے، جیل سے نکل گئے؟ یہاں پہ یہی کچھ ہونا ہے جو آپ بات کریں، یہ بڑی اچھی بات ہے، یہ بڑی پریکٹیکل بات، خوبصورتی میں بہت اچھی ہے کہ آپ دونوں آپس میں کریں، لیکن میرا آپ سے سوال ہے اور ناظرین کے سامنے سوال ہے کہ اگر تحریک انصاف کی یا اسٹیبلشمنٹ یا سسٹم کا آپس میں کوئی رفٹ آ رہا ہے، اس کا بینیفیشری کون ہے؟ اس کا آپ جب انالیسس کرتے ہیں، اس کے بینیفیشری مسلم لیگ نون ہے، اس کی بینیفیشری پاکستان پیپلز پارٹی ہے، اس کی بینیفیشری ہمارے بہت سارے دوست ہیں۔ سو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں، وہ کہیں گے آئیں جی تحریک انصاف ہم بڑے سیٹل ڈاؤن آپ کے ساتھ ہو گئے ہیں، آپ بیٹھیں آپ کو گورنمنٹ میں شیئر دیتے ہیں۔ بھائی وہ تو ان کی سیاسی طور پہ قبر وہ کھودیں گے، وہ تو چاہیں گے کہ ان کا علاج کیا جائے۔ اگر آپ نے 9 مئی ابھی تک نہیں کیا تو ان کو پھانسیوں کے پھندے تحریک انصاف کو پہنائے جائیں، اور وہ تو اس ریٹرک کے ساتھ جائیں گے۔ اب جب وہ 9 مئی یا اس حوالے سے وہ لائن لیتے ہیں، وہ یہی لائن ہے، وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں ہم وہیں پہ وہیں ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ 9 مئی کی بنیاد کے اوپر مسلم لیگ نون کو ووٹ نہیں پڑا، پیپلز پارٹی کو ووٹ نہیں پڑا، وہ نیریٹو آپ بلڈ نہیں کر پائے، آپ تحریک انصاف کا سیاسی طور پہ کوئی توڑ نہیں نکال سکے۔ دیکھیں میں نے شروع میں جو آرگومنٹ دیا تھا، اس وقت میں اگر تحریک انصاف آپ کو ارریلیونٹ نظر آ رہی ہے، اپنی غلطیوں کی وجہ سے ہے۔ مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے ان کا کوئی پولیٹیکل توڑ نہیں نکالا۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ تحریک انصاف اپنے لیے کافی ہے، اس کو کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہے، یہ بھی اپنی جگہ پہ ایک حقیقت بات ہے، لیکن ڈزنٹ مین کہ میں ایک اور بات آپ کو کہتا ہوں، اتنا بڑا معاملہ ہوا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، ہم سب خوش ہیں، سیلیبریٹ کر رہے ہیں اور سارے ریاست کے ساتھ اس معاملے کے اوپر ہے۔ کیا ہم یہ کہیں کہ آج پولیٹیکلی جو ووٹ بینک ہے مسلم لیگ نون کا وہ ٹرانسلیٹ ہو گیا ہے
اس بنیاد پہ کہ چونکہ آپ نے امریکہ اور ایران کے مذاکرات کرائے ہیں تو ہر شخص کہہ رہا ہے جی میں مسلم لیگ نون کے پولیٹیکل نیریٹو کے ساتھ کھڑا ہوں, میں پیپلز پارٹی کے نیریٹو کے ساتھ کھڑا ہوں, یا میرا ووٹ. نہیں, یہ الگ باتیں ہیں. یعنی جو انٹرنیشنل لیول پہ چیز ہوتی ہے وہ ریاست نہیں, آپ ایک منٹ عمر صاحب ایک منٹ عمر صاحب پتا کہ پاکستان کے اندر جب یہ چیزیں ہوتی ہیں تو لوگ کس کو کریڈٹ, آپ ابھی نکلے پوچھیں کہ کریڈٹ کس کا ہے, لوگ فیلڈ مارشل کی بات کریں گے, لوگ کو پتا ہے کہ ان کی وجہ سے سب کچھ ہوا ہے. تو میں نہیں ایسا سمجھتا کہ آپ یہ کہیں کہ وہ مسلم لیگ نون کہے گی ہاں جی بڑا اچھا ہے, آئیں جی مل کر سیلیبریٹ کریں, وہ بالکل سپیس نہیں دیں گے, وہ نہیں چاہیں گے. دیکھیں میں آپ کو مثال دیتا ہوں, ہم نے یہاں سنا کہ مذاکرات ہوں گے, وہ مذاکرات ہوئے, وہ مذاکرات کہاں پہ ہیں, وہ کمیٹیز کہاں پہ بنی, آپ تو ان کی ملاقات نہیں ہونے دیتے, آپ نے جلسہ منسوخ کروانا ہوتا ہے سلمان صفدر کو بھیج دیتے ہیں, ویسے آپ ان کی کوئی کمیونیکیشن نہیں ہونے دیتے. سو میں کہیں پہ مستقبل قریب کے اندر فی الحال تحریک انصاف کے لیے اسپیس تو پہلے ہی نہیں تھی, اب فردر ان کے لیے چیزیں شرنک ہو گئی ہیں, اور میں نہیں سمجھتا کہ اپوزیشن اور گورنمنٹ کے درمیان کوئی اس قسم کا ہو رہا ہے. اب تو وہ خوش ہوں گے کہ بہت اچھا ہو گیا, ہمیں اسپیس مل گئی ہے, لوگ ہمیں سیلیبریٹ کر رہے ہیں, تو فی الحال تحریک انصاف اگر سائیڈ لائن ہے تو اس کو مزید سائیڈ لائن کر دو. اختیار ولی صاحب, وہ سیدھی بات ہے بھائی جان, آپ کو سی این این پہ جگہ مل جائے گی, فاکس نیوز پہ مل جائے گی, بی بی سی پہ مل جائے گی, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے ووٹر کے دل میں آپ کو پھر بھی جگہ نہیں ملے گی, آپ کے ووٹ بینک پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا. اختیار صاحب, یہ میرے خیال میں عمر دراز گوندل ہو یا اظہر صدیق صاحب ہو, یہ ان کی رائے ہو سکتی ہے, یہ ان کا تجزیہ ہو سکتا ہے, یہ کوئی اٹل فیصلہ نہیں ہے. اور گزشتہ جو الیکشن ہوئے ہیں پنجاب میں, وہ بھی پاکستان تحریک انصاف ہار چکی ہے, اور ایون جو خیبر پختونخوا میں ہوا ہے وہ بھی پاکستان تحریک انصاف ہار چکی ہے. تو میں آپ کی اس رائے کے ساتھ, ہاری پور والا بالکل, جو اپوزیشن لیڈر تو ان کی پارٹی کا سب سے بڑا آدمی تھا, وہ 1.5 سال تقریباً اپنے حلقے پر اور اپنی سیٹ پر سٹے آرڈر لے کر بیٹھا ہوا تھا. اس کو پتا تھا کہ وہ الیکشن نہیں جیت سکتا. گراؤنڈ ریالٹیز کچھ اور ہیں. آپ ٹیبل پر بیٹھ کر تجزیہ اپنی مرضی کا دے سکتے ہیں, ہر بندے کی کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ہمدردی ضرور ہوتی ہے, آپ کی ہمدردی ہو سکتی ہے, لیکن یہ ایسا نہیں ہے. آپ نواز شریف کو جتنا بھی برا بھلا کہیں, لیکن نواز شریف کسی کی ہاتھ پکڑ کر یا کسی کی انگلی پکڑ کر وزیر اعظم کی کرسی پر نہیں بیٹھا تھا. نواز شریف جو تھا پہلے, جی بالکل میں بتاتا ہوں آپ کو, جی بتائیے. مجھے نہیں پتا, اس وقت وہ سب سے پہلے انہوں نے لاہور کی لوکل پالیٹکس سے شروع کیا, پھر وہ وزیر خزانہ بنے, پھر اس کے بعد وہ وزیر اعلیٰ بنے, اس کے بعد پھر 88 میں وہ اپوزیشن لیڈر بنے, 1990 میں پھر وہ وزیر اعظم بنے, 93 میں پھر اپوزیشن لیڈر بنے, 97 میں پھر وزیر اعظم. اختیار صاحب, یہ پورے رستے میں آپ کو کہیں پہ جیلانی موڑ نظر ہی نہیں آیا آپ کو, یا یہ سارے معاملے میں آپ کو آئی جی اے والا چوک نظر ہی نہیں آیا؟ آپ جیلانی سمیت کسی بھی بندے کا نام پکڑ کے آپ بتا دیں کہ اس نے اس کو وزیر اعظم بنایا تھا. اچھا, جبکہ آپ عمران خان کا نام لیتے ہیں تو فوراً آپ کے ذہن میں آتا ہے کہ ثاقب نثار کون تھا, اور اپنا یہ جنرل باجوہ کون تھا, جنرل فاس کون تھا, جنرل پاشا کون تھا. تو وہ تو ساری وہ کہانی کچھ اور ہے, لیکن اس کو اس کے ساتھ کراس کرنا میرے خیال میں دس از سم تھنگ انجسٹس. اور ضیاء الحق صاحب کے دور کے اندر نواز شریف صاحب کی یا ان کے پوری فیملی کے اوپر جو نوازشات تھیں وہ بھی کوئی ایگزسٹ نہیں کرتی, کبھی ایسا ہوا ہی نہیں کبھی. سر آپ نوازشات جس کو کہتے ہیں, آپ اس نوازشات کا ذکر کریں تو میں اس کا جواب دے دوں گا. لیکن اگر آپ ویسے ہی ہم بغض نواز میں جو ہے اگر ویسے چیزوں کو لیول اور بیلنس کرنے کے لیے عمران خان کے برابر لانے کے لیے نواز شریف کا قتل کرنا چاہتے ہیں. ایک منٹ اختیار صاحب, آپ کے خیال میں آئی جی آئی جو ہے وہ بڑے جمہوری طریقے سے بنی تھی؟ جنہوں نے بنائی آئی جی آئی, جنہوں نے بنائی وہ مان چکے ہیں, آن ریکارڈ مان چکے ہیں کہ جناب ہم نے بنائی تھی, پیپلز پارٹی کو کاؤنٹر کرنا تھا. آپ ہسٹری کو ڈینائی کر رہے ہیں. میرے بھائی میں تو آئی جے آئی کی اور 1990 کی حکومت کی بات ہی نہیں کر رہا ہوں. تو وہ کیا تھا, اس میں نواز شریف صاحب اس کا حصہ نہیں تھے؟ نواز شریف اس سال نہیں آئے تھے سیاست میں. نواز شریف 1982 سے پالیٹکس میں آئے تھے. سر وہ تو اس طرح نہیں, یہ سر یہ والی دلیل اگر آپ دیں گے تو وہ تو خان صاحب بھی 96 97 میں آئے تھے. سر خان صاحب اس کے بعد کوئی کونسلر بھی نہیں بنے تھے. نواز شریف تو وزیر خزانہ بن گیا تھا. 85 میں تو نواز شریف وزیر اعلیٰ بن گئے تھے. 1988 میں وہ اپوزیشن لیڈر بن چکے تھے, اور انہوں نے مسلم لیگ کو یکجا کیا. اس کے بعد کہیں جا کے وہ وزیر اعظم بنے. انہوں نے مسلم لیگ کو یکجا کیا یا کسی اور نے مسلم لیگ کو یکجا کیا تھا؟ سر جس نے بھی کیا تھا مسلم لیگ یکجا ہوئی تھی. میں مسلم لیگی ہوں, I'm proud of it. اس میں اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کردار نہیں تھا. اختیار صاحب میں پوچھ رہا ہوں آپ سے, کوئی کردار نہیں تھا؟ اگر ہوگا
अगर है तो आप बताइए, मुझे तो कहीं नजर सर नहीं ऑन आता। रिकॉर्ड और अगर मौजूद है, होगा, ऑन रिकॉर्ड सर अगर बाइडन है, सुप्रीम कोर्ट में केस चल चुका है इस मंसूर सारे साहब, मामले में, हम मंसूर टोटली साहब, डिनाई करते हैं इस मंसूर बात साहब, को। मंसूर साहब मेरी बात सुने। जी जी माजी की जितनी चीजें हो चुकी हैं, और अगर कहीं कोई चीज थी, उस पर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में कौम से अलग माफी मांगी जा चुकी है। अच्छा हम दोबारा हम क्या कौन सा गड़ा खोदने जा, अब तो बात इस वक्त की है कि अब तो 9 मई तो कल की बात है। एक तरफ करते भी हो और दूसरी तरफ सीना भी चौड़ा करते हो कि अच्छा किए। ठीक ठीक आज आप अभी ये इंडिया की लड़ाई गुजरी है, साफ नजर आ रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहाँ खड़ी है और पाकिस्तान कहाँ खड़ा है। चले अभी भी ये जो हालात गुजरे हैं, सर जरा मुझे एक जुमला दो करें सर, बोलने करें हैं। आप, करें। अभी ये जो हालात गुजरे हैं, ये अमेरिका ईरान के मुज़ाकरात की, हाँ तो इसमें पाकिस्तान कहाँ खड़ा था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहाँ खड़ी थी, ये ऑब्वियस नजर आ रहा है। ये बिल्कुल खुला है, हर बंदे की अपनी एक राय हो सकती है। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि वी शुडंट कंपेयर ऑरेंजेस विद एप्पल्स। बात अगर कौमी वहदत और यगानियत की है, आप चाहते हैं, हम भी चाहते हैं कि पॉलिटिकल हार्मनी हो, लेकिन मैंने आपके प्रोग्राम में आपको एक बात बताई थी कि जिस दिन इमरान खान और महमूद चकजई साहब का राब्ता हुआ, मुलाकात हुई, उस दिन उनकी राहें जुदा हो जाएंगी। आपको वो बात शायद याद हो या ना आपने हो। कहा था, बिल्कुल। मैं सर इस पे जरा ओपिनियन ले लूं सर, इजाजत दीजिएगा। वो आए थे जी काम के लिए, उनको लाया गया था, वो काम हो नहीं सकता, और मेरे ख्याल में उनके मामलात और उनके राहें भी जुदा हो जाएंगी। सर मुझे इजाजत दीजिए, सर इजाजत दीजिए। अजहर सिद्दीक साहब वो कह रहे हैं कि जनाब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में हमने अपनी गलतियों की सर इजाजत दीजिएगा, मुझे इजाजत दीजिए इख्तियार साहब। वो कह रहे हैं कि हमने अपनी गलतियों की माफिया मांगी हुई हैं, जो कुछ हुआ माजी में, आप लोग भी इस चीज़ को सीखें और आगे चलें, हम मूव करने के लिए तैयार हैं। अच्छा, पहली तो बात बड़ी वजाहत के साथ दे दूं, इनके पास है क्या जो कोई एक ट्रांसफर पोस्टिंग, कोई एक काम सर ये तो आप सर ये तज़ीक अमेज़ गुफ्तगू है ना। अब मुझे ये बताइए, ये तज़ीक आपने जरा मेरी गुजारिश सुनिएगा, मेरी कंटेंशन है ना, अब मैं सुनता रहूं ना सारा कुछ, यहाँ पे बंदा क्या अब बात सुने ना, ये मैं कह रहा हूं ना, मैं चूंकि ना तहरीके अदम iPod एतमाद से वाला जिक्र केस कर जो दे। मैंने देखा, इख्तियार वली साहब कानून ही ना पढ़ते ना, इन्हें पता है। जुल्फकार अली भुट्टो साहब ने जब आए थे ना, तो उस वक्त आईए चंद्रीकर नून और 3 वजीर आजम यके बाद दीगरे चले गए थे। इनको कहाँ पता हिस्ट्री? ये तो जमहूरी लोगों को पता होगी ना। जुल्फकार अली भुट्टो या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक जमहूरी जमात है, एक जमहूरी जमात है पीपल्स पार्टी। देखिए उस वक्त जुल्फकार अली भुट्टो साहब ने एक फैसला किया था कि मैंने इस तरह हुकूमतें नहीं जाने देनी, और ये पाकिस्तानी तारीख में जुल्फकार अली भुट्टो का जो वाला काम किया ना, इमरान खान साहब को ऑपरेशन रजीम चेंज कहते रहे, मैं तो नहीं मानता रहा ना, मैं तो कहता रहा हूं, इनके अपने वज़रा ने माना है। अब उसमें छोड़े मौलाना फजल रहमान भी कह गए कि बाजवा साहब क्या करते रहे, अब इसमें कोई डाउट नहीं है। क्या करते रहे? जिस तरह इमरान खान की हुकूमत उतारी, अब कोई डाउट रह गया? बाजवा साहब ने उतारी? तो मैं तो नहीं कह रहा जनाब, आप निकाल के देख लें बयान सारे उनके। किसके? अपना ख्वाजा आसिफ का निकाल लें। अच्छा, इमरान खान साहब की हुकूमत देखें, मौलाना फजल रहमान साहब का, मौलाना फजल रहमान क्या साहब कहा था? उन्होंने भी यही कहा, ख्वाजा आसिफ, उन्होंने बाजवा साहब के वाले से वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के वाले से निकाल के बयान देख लिया। देखिए ना, यहाँ मैं जो आपके सामने बात रखना चाहता हूँ, देखिए इमरान खान साहब की 21 साल की जद्दोजहद, और अगस्त 2018 में आए रसूलिया का ध्यान से, और अप्रैल 2019 में ख्वाजा आसिफ साहब के स्टेटमेंट है, जनरल बाजवा का भी राब्ता हो गया, जनरल फैज हमीद का भी राब्ता हो गया। ये मैं कोई ऐसी बात नहीं करना चाहता, और हम तारीखी तौर पर समझते हैं कि नवंबर के अंदर वो 50 रुपए के स्टैम्प पेपर पे नवाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर चले गए। 2 बातें मैं आपके सामने रखता चलूँ। मैंने जुल्फकार अली भुट्टो साहब का ट्रायल सारा पढ़ा है, इन्होंने तो नहीं पढ़ा, मैंने पढ़ा है सारा। और जमहूरी लीडर में पाकिस्तानी तारीख में जुल्फकार अली भुट्टो एक इतना बड़ा, यानी उस पर इल्ज़ाम था कि जनाब वो गद्दार वतन थे, वो इस मुल्क से निकल ना सके। कुछ लोगों को हम बेवतन कहते हैं, वो निकल के भी जाते हैं, वापस भी आते हैं, निकल के। अब आपने बड़ी बातें कही, वो बाप कहता था ज़ियाउल हक को, तारीखी बात है, वो ज़ियाउल हक के बारे में क्या क्या बातें कह रहे थे, और उस वक्त पीपल्स पार्टी के बारे में क्या क्या बातें की, ये रिकॉर्ड के ही है। मैं रिकॉर्ड से हटके नहीं बाहर जाता। डॉन लीक्स, गुलभूषण यादव का अगर ट्रायल पढ़ ले वहां का जाकर, आपको अंदाजा हो जाएगा। यानी इतनी घिनौनी बातें, हर एक को तारीख है। प्रॉब्लम यहाँ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी जनरल बाजवा को क्या कहती थी? सर मेरी ये बात याद आपके सामने ही है, मैं फिर हिस्ट्री तो सबकी उसमें देखिए, इमरान खान साहब का दौर जो है ना, वो 3 साल का या 3 साल का दौर है, पौने 4 साल। मंसूर साहब इनको निकालना चाहते हैं, इनका माजी जो है ना, इनका माजी तो लदा हुआ है, लिथड़ा हुआ है इस गंद के साथ। यानी क्या बात कर रहे हैं? यानी आप अंदाजा लगाएं,
पीपल्स पार्टी की कुर्बानियां देखिए, जुल्फकार अली भुट्टो साहब, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, मैं उनके भाइयों की बात सारी उनके तरफ, यहाँ जो बैठकर आप बात कर रहे हैं, अगर आप जमहूरी हैं ना तो जमहूरियत सीखना चाहिए किन लोगों, किसको सिखा रहे हैं? यानी अभी आपके सामने इस प्रोग्राम के अंदर एस्टैब्लिश हो गया कि लड़ाई सियासी जमातों ने करना क्या है। यहाँ अगर सियासी लीडर होते कुछ ऐसा काम करना चाहते हैं तो बहुत आगे बढ़ सकते थे। इस हुकूमत की आप अंदाजा लगाएं, इतनी मिजाल नहीं है कि इमरान एक कैदी से जेल में मुलाकात करा सके। आप यूं कर लें, दो बातें रख लेते हैं आज, एक तो पता चल जाए, आ जाए एक ट्रूथ रिकंसिलिएशन कमीशन बना लेते हैं या एक जुडिशल कमीशन में ढा लेते हैं कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा जमहूरी लीडर कौन है। नंबर एक, पाकिस्तान का सबसे बड़ा जमहूरी लीडर तारीख उठा इसके ऊपर जुडिशल कमीशन बिल्कुल बना लें, आप तय कर लें। ये जो बातें कर रहे हैं ना, जो आज शरीफ को तकमे देते फिर रहे हैं, तारीख में सबसे आखिर में नाम आएगा इसका। मैं कह रहा हूं यहाँ पे चीजें रिजॉल्व होनी चाहिए। मैं उसी तरफ लेके आ रहा हूं। आगे बात आ जाए 9 मई के हवाले से बातें करते हैं, कमीशन के नाले, मैं कब कह रहा हूं, यानी गद्दारी के सर्टिफिकेट के अलावा अगर यही गद्दारी के सर्टिफिकेट थे तो 9 मई के बाद क्यों वोट दिया? फॉर्म 45 और 47 के हवाले से खुदारा इस मुल्क की तारीख अगर आप बेहतर करना चाहते हैं तो सीख लें, मगरबी जमहूरियत से सीख लें, आपके साथ भारत की जमहूरियत सीख लें। मैं तो इतबार नहीं करता उस पर, लेकिन यहां हालात अगर आप लेके जाना चाहते हैं ना, कोई एक स्टेप बता दे कि इन्होंने यानी मिसाल के तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आप आ जाए, इलामा नासिर साहब आ गए, महमूद अजगर सही साहब आ गए, अगर जमहूरी बातें कर रही थी आ जाए, कभी बैठने की कोशिश की, कोई हालात नजर आएगा, कोई एक वाकया ऐसा बता दे कि जहां इन्होंने पॉजिटिव कोशिश की हो, मां सिवाय गद्दारी। और मैं तो इसमें भी कहता हूं, मैं तो चैलेंज करता हूं, कौन सी गद्दारी यार, क्या गद्दारी की बातें करते हैं? अगर आपको याद हो अपना ख्वाजा आसफ की तकरीरें तो याद हसन अयूब साहब ने पहले सवाल के जवाब में पूरी लिस्ट ख्वाजा आसफ की तकरीरें सुन लेते हैं, अयाज सादक की तकरीरें सुन लेते हैं, मरियम सफदर की सुन लेते हैं जलसों में। क्या मैं वो नारे नहीं लगा सकता, तारीखी बातें हैं, लेकिन आज बैठकर जमहूरी लीडर बनने की कोशिश करते हैं, गिरवाने में जाकर झांकें। कौम आज भी आप जो बात कह रहे हैं ना, उमर ने जो बात कही ना, उमर ने जो एक बात कही, आज निकले बाद जाकर पता लगे आपको हसन अयूब साहब आपकी क्रेडिबिलिटी क्या है। सर सबके स्केलेटन है भाईजान, इस तरह वो जिस तरह कह रहे हैं जनाब, मैं अगर इन लोगों की तकरीरें बात करना शुरू कर दूं कहानी बहुत लंबी हो जाएगी। बेहतर नहीं है बुलाया जाए सर, आगे चला जाए हसन अयूब साहब। देखिए आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन मैं देखता हूं कि इस वक्त नीयत नहीं है। जो मौजूदा पार्टी है जिसके पास इक्तदार है, अजहर सिद्दीक साहब तो वैसे ही टीवी पर आके बातें करते हैं, इनकी कोई नहीं सुनता पीटीआई के अंदर, ना किसी ने इनको जो है ना वो किसी मुशावरती अमल में शामिल करना है। मैं आपको ग्राउंड रियलिटी बता रहा हूं। ये डिफेंड करते हैं, वकील है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, क्या बात कर रहे हैं हसन साहब? वो इनका हसन इकट्ठे ही चलते हैं, इमरान खान के पता चल जाएगा कौन सुनता है कौन नहीं सुनता। आज इकट्ठे चलते हैं दोनों। ये चले छोड़े इस बात को, मैं इस बात को छोड़े। इमरान खान की एक तो देखिए अजहर सिद्दीक साहब आप भाई हैं, मैं बात कर रहा हूँ कि इस वक्त जो जिनके पास इंतजाम है पार्टी का, जिनके कंट्रोल में है, वो अजहर सिद्दीक साहब को किसी भी मशावरती अमल में उन्होंने नहीं रखा हुआ, उनसे कोई बातचीत नहीं होती इस मामले के ऊपर। लेकिन ये इनका बड़ापन है कि वो आज भी डिफेंड करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को। इवन के टिकट के मामले के ऊपर भी इनको इग्नोर किया गया था लाहौर के अंदर। बहरहाल आगे बढ़ते हैं जी। जो मैं बात करना चाह रहा हूँ, जिनके पास इस वक्त इक्तदार है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, या जिनके पास सूबाई हुकूमत है, उनका अगर आप तर्ज सियासत देख लें कि जिन लोगों को 9 मई के ऊपर सजाएं हुई हैं, वो लोग आज भी वहां पर रह रहे हैं। उमर अयूब साहब अभी पीछे जो अवामी राब्ता मुहिम कर रहे थे, सुहेल आफरीदी साहब, तो वो वहां पर इस्तकबाल कर रहे थे और वो लोगों को आगे से हटा रहे थे ताकि गाड़ी उनकी गुजर सके सुहेल आफरीदी की। तो जब आप इस किस्म के काम करेंगे, खाली उमर अयूब साहब नहीं है, शिबली फराज साहब हैं, ज़रताज गुल साहिबा हैं, मुतअद्दिद लोग हैं, वो तमाम के तमाम लोग जिनको सजाएं हुई हैं, वो क्यों वहां पर रह रहे हैं? क्या पाकिस्तान की जो अदालतें हैं जिन्होंने सजाएं दी हैं, ठीक दी हैं, गलत दी हैं? आप उनको चैलेंज करें। अब तो उन्होंने पेश नहीं हुए अदालतों के सामने, जिनको 9 मई में सजा हुई है, तो वो अब तो वो फाइनलिटी इख्तियार कर चुके हैं वो मामला। सही। तो बेसिकली इनकी अपनी भी तो सियासत देखे ना। फिर जब आपकी अफगानिस्तान के साथ मामला होता है, फिर आपका जो चीफ मिनिस्टर है वो खड़ा होकर अजीबोगरीब किस्म की गुफ्तगू करता है। वो कहता है जी कि ये जो है कोलैटरल डैमेज की जिम्मेदार जो है वो अफवाज है। अब देखे ना, जब थोड़ी सी तबीयत सेट की है रमजान मुबारक में, तो उसके बाद से वहां पर भी आराम आया हुआ है ना, वहां से कुछ ज्यादा खुदा ना खास्ता अब वहां पर मुज़ाकरात भी कर रहे हैं, चीन को भी बीच में लेकर आए हैं। तो अब इंडिया बचाए ना उनको, जिनके पीछे हुए थे। तो बात यह है कि ये कौम जो है ना हमारी, माफ कीजिएगा,
ہماری قوم کو بحیثیت قوم ہم نہیں بن سکے. آپ ایران کو دیکھیں کہ امریکہ نے حملہ کیا, وہ قوم تھی, آپس میں ڈفرینسز ختم کر کے وہ ایک جان ہوئی. لیکن جب پاکستان کے اوپر جو ہے وہ افغانستان سے در اندازی ہو رہی تھی تو ہماری قوم ایک قوم نہیں بنی, وہ سیاسی جماعت نے الگ ہوئی نا جی. حسن صاحب اس کو لسانی بنیاد کے اوپر ڈویژنز کے بجائے سیاسی بنیاد پہ ایک رائے مختلف ہو سکتی ہے, اور رائے کا مختلف ہونا کوئی بری بات نہیں ہوتی. کسی بھی قوم کے اندر جو ہے ایک اختلاف ضرور ہو سکتا ہے کہ یہ چیز آگے کس طرح بڑھنی چاہیے, لیکن اس کو یہ کہنا کہ قوم ایک نہیں ہے, قوم تو میرے خیال میں ایک ہے, لیکن قوم کے اندر جو ہے وہ نظریات تو مختلف ہو سکتے ہیں اور یہ ہیلدی ہوتا ہے, کوئی بری بات نہیں ہے اس میں. میں اسی طریقے سے ایکسپلین نہیں کر سکا بھائی, میں بات سمپل کر رہا ہوں. بات یہ ہے کہ جب ہمارے آرم فورسز کے لوگوں کے, پولیس کے لوگوں کے, سیکیورٹی فورسز کے لوگوں کے جنازے ہو رہے تھے, ٹھیک ہے, تو وہاں پر جناب ایک کرکٹ لیگ کا افتتاح ہو رہا تھا. جب وہاں پر کیا اسے کہتے ہیں کے پی کے اندر ہی وہاں پر ایک جو کیڈٹ کالج تھا, اس کیڈٹ کالج کے اندر دہشت گرد گھسے ہوئے تھے جناب, وہ کرکٹ کا افتتاح کر رہے تھے. دیکھیے چیف منسٹر جو ہے وہ چیف ایگزیکٹو ہے, اگر اس کا کوئی اختیار ہے اس کے اوپر تو اس کو چاہیے کہ وہ بڑا پن بھی اپنا شو کرے, وہ یکجہتی کرے عام فورسز کے ساتھ, وہاں پر کھڑا ہو, ان کے جنازوں میں شریک ہو. اس نے الٹا بات کیجیے, مساجد میں کتے باندھتے ہیں سیکورٹی فورسز کے لوگ. سر یہ باتیں نہیں ہے نا, یہ آپٹکس ہے, یہ باتیں وہ آپ ہر وہ عمل کر رہے ہیں جس سے آپ کا ایک متفقہ جو نیریٹو تھا دہشت گردی کے خلاف, اس کو اپنے وہ متاثر کیا ہے. پھر آپ نے کہا جی کہ جو دہشت گردی کی وجہ جو ہے یہ لوگ ہیں, بارڈر کے اوپر یہ لوگ موجود ہیں, وہ کس طرح اس طرح آ رہے ہیں پاکستان کے اندر. پھر ہم نے دکھائی, ویڈیوز دکھائی کہ وہ کس طرح آتے ہیں. پھر پولیٹیکل کرمنل ٹیرر نیکسس ہے, اس نیکسس کو ختم کرنے کے لیے کیا کیا سہیل آفریدی صاحب نے. تو دیکھیں دونوں طرف سے اگر آپ اگر آگے بڑھیں گے تو رستہ نکل سکتا ہے, لیکن اس کے لیے نیت کا ہونا ضروری ہے. عمر دراز گوندل صاحب, اس سارے معاملے کے اندر نا مجھے ویسی ایک بات ذہن میں آ گئی کہ ایون یہ جو سیز فائر بھی ہوا دو ملکوں کے درمیان, اس سے پہلے چند ٹرمز اینڈ کنڈیشنز جو ہیں وہ طے ہوئے کہ اچھا جی سب سے پہلے جو ہے وہ ایک دوسرے پہ گولہ بارود جو ہے برسانا بند کیا جائے گا, یہ ساری چیزیں نہیں ہوں گی, اتنی دیر تک جو ہے وہ کوئی میزائل ایک دوسرے کے اوپر فائر نہیں ہوں گے, اور اس کے بعد ہم بیٹھیں گے اینڈ دین وی ول ریزالو دیز تھنگس. یہی چیز اگر میں آج کی سیاست کے بارے میں کہوں تو ایسی کون سی چیزیں ہیں, جس طرح دونوں سائڈز کے گلے شکوے ہیں, مسلم نون کے بھی سنے, آپ نے تحریک انصاف کے بھی سنے, وہ کون سی ایسی سیاسی گولہ باری ہے جسے بند کیا جا سکتا ہے اور اس کے بعد یہ ٹیبل پہ بیٹھ سکتے ہیں؟ منصور صاحب یہ بڑا ویلڈ سوال ہے, اور سچی بات یہ ہے کہ اس کے اوپر بات ہونی چاہیے. پاکستان کے اندر جو سیاست کے گیم کے رولز ہیں وہ تبدیل ہونے ہیں, اور وہ سب کے لیے رول تبدیل ہونے ہیں. اس وقت جو ہمیں ظاہراً نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہر کسی کو جو اپنا ایگزسٹینشل تھریٹ ہے وہ محسوس ہو رہا ہے. گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ تحریک انصاف یا عمران خان آ گئے تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, اور یہی بات تحریک انصاف کہہ رہی ہے. اس کو بیٹھ کر آپ کو آپس میں ڈیسائیڈ کرنا ہے. کیا ڈیسائیڈ کرنا ہے؟ آپ کو الیکشن کے پروسیس کے اوپر بیٹھنا ہے. آپ کو یہ طے کرنا ہے کہ چلیں آپ تانا دیں نون لیگ کو 2024 کا, تحریک انصاف کو 2018 کا, اور پیچھے جاتے جائیں گے تو پھر بہت سارے اس طرح کے معاملات کھلتے جائیں گے. آپ کو بیٹھ کر نئے گیم کے رولز یہ طے کرنے ہیں کہ بھائی ہم نے پھر الیکشن کیسے لڑنا ہے, اور وہ فیئر الیکشن ہوگا کیسے, اور پھر اس کے اندر کیا کچھ, جیسے چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی ہے, الیکشن کمیشن کے ممبران ہیں, اس کے اوپر کام کرنا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ہر بار ملک میں الیکشن ہو اور کبھی کوئی کہے کہ یہ سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے, کوئی فارم 47 کے وزیر اعظم کا تانا دے اور ملک اگلے 3-4 سال کیوس کے اندر رہے. نہیں, آپ کو الیکشن پروسیس کے اوپر کام کرنا ہے, نمبر 1. نمبر 2, پاکستان کے اندر اس وقت جو پرابلم ہے وہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو بیلنس آف پاور ہے وہ ڈسٹرب ہوا ہے, خاص کر 26ویں اور 27ویں یعنی ترمیم کے بعد جو ایگزیکٹو ہے وہ ڈومینیٹ کر رہی ہے. آپ نے اس کے اوپر کام کرنا ہے کہ 1973 کا جو ہمارا وہ ہے آئین ہے اس کو اصل حالت کے اندر کیسے لے کر آنا ہے, اور اس کے بعد ہم نے یہ طے کرنا ہے کہ دیکھو یہ سیاست ہے, اس کے اندر رہ کے کسی کو کسی سے کوئی اس طرح کا خطرہ نہیں ہونا چاہیے. نہ نون لیگ تحریک انصاف کو ختم کر سکتی ہے یا پیپلز پارٹی کو, نہ ہی تحریک انصاف کسی کو سیاسی طور پہ ختم کر سکتی ہے. دیکھیں جہاں پہ مارشل لا سیاسی جماعتوں کو ختم نہیں کر سکے تو سیاسی جماعتیں کیسے سمجھتی ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو ختم کر لیں گے. ایٹ دی اینڈ لوگوں پہ چھوڑ دیں, آپ اپنے آپ کو اس چیز سے نکلیں کہ میری وجہ سے اس کو خطرہ ہے, اس کی وجہ سے مجھے خطرہ ہے. لیکن عمر صاحب سنیے نا, تھوڑے سے آپ چیزیں ٹھیک کرنی ہے. میرے خیال میں بہت چیزیں ہو سکتی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ پاکستان کی قوم نے کوئی کنسنسس بلڈ نہیں کیا یا ہمارا کنسنسس نظر نہیں آیا.
देखिए सियासी जमातें एक दूसरे के ऊपर इल्जाम लगाएंगी। मुझे बताइए मंसूर साहब कि ये अभी हालिया जो जंग हुई इंडिया पाकिस्तान की, क्या उससे कोई बेहतर यूनाइटेड मूवमेंट आपको नजर आया? हम सब ने उसके ऊपर, हम सब खुश थे जब हमारी फौज ने उनको जवाब दिया, बड़ा जबरदस्त किस्म का, और पूरी कौम सेलिब्रेट कर रही थी। अब अभी ये जो ईरान वाला मैटर है, अगर उसके ऊपर पाकिस्तान के शहबाज शरीफ साहब या फील्ड मार्शल साहब का रोल है तो इसमें क्या कबाहत है? जब अमेरिका और ईरान खुद मान रहे हैं तो मुझे कहने में क्या कबाहत है? किसी सियासी जमात को कहने में क्या कबाहत है? भाई ये होता है कि आप कभी किसी, आपकी सेंचुरी होती है, कभी आप जीरो पे नॉकआउट होते हैं, अगर उनकी सेंचुरी है तो क्लैपिंग करें, जब आपकी बारी आएगी तो आपके लिए वो क्लैपिंग करेंगे। तो मेरे ख्याल से ये अगर चीजें सेट हो जाएं और ये तासुर दे दिया जाए कि भाई आपस में इस किस्म का कोई खतरा नहीं है, तो फिर चीजें बहुत बेहतर हो सकती, बहुत बेहतर हो सकती है। और इसमें दोनों को कदम बढ़ाना है। कदम बढ़ाने से मुराद इस वक्त गवर्नमेंट को ज्यादा कदम बढ़ाना है। उसकी वजह यह है कि इमरान खान जेल के अंदर हैं, तहरीक इंसाफ के बहुत सारे जो वर्कर्स हैं वो जेलों के अंदर हैं, उन पे मुकदमात हैं। देखिए रेटरिक अपनी जगह के ऊपर होता है, और रेटरिक के अंदर आप जब जाते हैं तो फिर यही सुनने को मिलता है कि देखे जी ये फलां केस है, फिर तारीख साबित करती है कि नहीं ये पॉलिटिकल मोटिवेटेड केसेस थे, या इनके पास मेलाफाइड इंटेंशन थी, या जुडिशियल प्रोसेस फेयर नहीं था। उस जमाने में तो भुट्टो साहब का जो केस था, जब भुट्टो साहब को फांसी का फंदा पहनाया गया तो हमारे बहुत सारे दोस्त उसको जस्टिफाई करते थे। आप यकीन माने वो बताते थे कि नेशनल सिक्योरिटी के लिए कितना इंपॉर्टेंट है जुल्फिकार अली भुट्टो को लटका दिया जाना, लेकिन फिर तारीख ने बताया कि वो मेलाफाइड इंटेंशन के साथ दिया गया फैसला था। वो उसी अदालतों ने माना कि जुडिशियल मर्डर है। हमें जज्बाती नहीं होना चाहिए, हमें सियासत को सियासत की नजर से और आईन और कानून की नजर से ही देखना चाहिए। इख्तियार साहब, ये जो एग्जाम्पल उन्होंने दी है ये मेरे ख्याल में आपके लिए इस हवाले से भी वैलिड है कि एक जब पैनामा केस का वो सारा दौर चल रहा था, मीडिया के अंदर भी जो है वो नवाज शरीफ साहब और उनकी फैमिली के हवाले से एक पूरी विच हंटिंग होती थी, पूरा एक बयानिया बिल्ड किया जाता था, लेकिन उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जाके आज आपकी जमात ये क्लेम करती है कि जनाब वो विच हंटिंग हो रही थी, हमारे लीडर को टारगेट किया जा रहा था, और तारीख के हवाले से आप ये लिखते हैं कि जनाब देखिए जमहूरियत को किस तरह नुकसान पहुंचाया गया, एक मुंतखब वज़ीर आज़म को जो है वो घर भेज दिया गया। सर यही कहानी आज के इस दौर के हवाले से भी तो लिखी जा सकती है। आज के 5 साल के बाद, 10 साल के बाद ये याद रखा जाएगा कि जनाब क्या ये सारी सियासी जो केसेस बने ये सियासी नौयत के थे या एक्चुअली क्रिमिनल केसेस थे, या ये सिर्फ और सिर्फ अपने इक़्तिदार को बचाने के लिए थे। तो बेहतर नहीं है कि जो गलती अगर आपके मुताबिक आपके साथ हुई वो गलती कम से कम आप आज की इस ऑपोजिशन जमात के साथ मत करें? देखिए, मैं उमर दराज गोंदल साहब ने भी ये बात की और आपके तोड़ने पे लगी। यकीन करें हमने तो अभी तक इनको तोड़ने की कोशिश तक नहीं की। अच्छा, बल्कि और हमारी तो जमात को तोड़कर इनकी तो हुकूमत बना दी गई थी। हमने तो अभी तक इनको तोड़ने की कोशिश ही नहीं की। इनके अपने मामलात जो है वो जो इनके अपने लक्षण ठीक नहीं है, अपने जो इनके करतूत है वो ठीक नहीं है। किसने कहा था, कौन सी पॉलिटिकल पार्टी ने जीएच के ऊपर जाके हमला किया है? कौन सी पॉलिटिकल पार्टी ने जाकर रेडियो पाकिस्तान को जो है आग लगाई है? पाकिस्तान की हिस्ट्री में किसी ने किया है? क्या आप मुझे बता सकते हैं कि जब ऐसा कोई मोड़ आ जाए कि जाफर एक्सप्रेस अगवा हो चुकी हो और एक पॉलिटिकल पार्टी जो है वो वही बोली बोले जो इंडिया में बोली जा रही हो, उसका मीडिया बोलता हो? कौन सी पॉलिटिकल पार्टी ने आज तक ऐसा किया है कि जब इंडिया हमला कर बैठे और ये इनकी लैंग्वेज जो है वही हो? मैं ज्यादा तफसील में नहीं जाना चाहता, बुरा लगता है, जो पाकिस्तान को सूट नहीं कर रही थी। आज भी तारीख में जो हो रहा है, जो बाहर से मेहमान आ रहे थे, ये जो प्रोसेस चल रहा था, कुछ एंकर्स ने तो इतना तक कह दिया था इनके यूट्यूबर्स ने कि ईरान का वफद जो है वो रास्ते से वापस हो गया और अमेरिका का वफद जो है वो भी वापस मुड़ गया। ये कौन ये केओस फैलाता है? किसी पॉलिटिकल पार्टी ने ऐसे किया है? नहीं। गिले सबको हैं। बेनजीर शहीद हो गई थी, जुल्फकार अली भुट्टो फांसी झूल गया था, नवाज शरीफ जलावतन हो गए थे, 3 बार उनकी हुकूमत को टॉपल कर दिया गया था, लेकिन किसी ने इतनी लिमिट्स क्रॉस नहीं की। मेरे ख्याल में सबसे पहले जो चीज लैक कर रही है ना, ये हमें अगर कहते हैं ना, देखिए अगर आप मेरी इज्जत करेंगे मैं आपकी बहुत इज्जत करूंगा। ये 2 वे कम्युनिकेशन, 2 वे बिजनेस है। आप नहीं करेंगे मैं बिल्कुल नहीं करूंगा। इख्तियार साहब, अगर आप इजाजत दें एक सवाल करूं आपसे, वैसे एक सवाल करना चाहूंगा। अगर आपको सवाल करने के तो आपके पास तो लाइसेंस है सवाल करने का। शुक्रिया। लाइसेंस टू किल नहीं किल नहीं सर, वो तो अल्लाह ना करे, सवाल करने का लाइसेंस है, वो भी पता नहीं कितनी देर रहता है। लेकिन सवाल मेरा ये सर, जितनी इज्जत आप लोग वैसे इस सारी सूरत हाल के अंदर आप लोगों ने सफारती सतह के ऊपर सब कुछ किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मुल्क की एक बड़ी सियासी जमात है, हमें आपको जितनी चाहे बुरी लगे वो आपकी मर्जी है।
آپ امریکہ کی زیادہ عزت کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی؟ میرے خیال میں یہ تو آپ کو تو میں نے کہہ دیا کہ آپ کے پاس تو سوال کرنے کا لائسنس ہے، لیکن منصور بھائی یہ آئی ایم سوری ٹو سے اس سوال کا کوئی پیر لگ نہیں رہے زمین پر. اچھا ٹھیک. اب امریکہ کے پریزیڈنٹ یا امریکہ کی بات یا پاکستان تحریک، اس کا کیا میں کمپیریزن نہیں کروں؟ سر، وہ آپ نے کیونکہ آپ نے ایک پوری چارج شیٹ دی نا سر. میرا اختیار صاحب، میرا پروگرام جہاں سے شروع ہوا، سن لیں آپ نے پروگرام جہاں سے شروع ہوا وہ یہ تھا، آپ نے پورا ایک کیس بلڈ کیا ہے پچھلے اتنی دیر میں کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر یہ سارے فالٹس ہیں. ٹھیک ہے، آپ کی مرضی. اسی طرح ماضی کے اندر امریکہ کی بھی اگر میں اٹھا کے دیکھوں وزوز پاکستان، چلے میں پوری دنیا کو تو چھوڑ دیتا ہوں، پاکستان کو لے کے جو انہوں نے غلطیاں کی ہوئی ہیں اور پاکستان کو کس طرح ٹریٹ کیا ہوا ہے، چاہے وار آن ٹیرر کی بات ہو، افغان وار کی بات ہو یا اس سے پہلے ہو، ان کی بھی بہت سی غلطیاں ہیں. لیکن ظاہری بات ہے آج ہم سفارتی سطح پہ اس کے باوجود ان کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں. ہم ان کو ہوسٹ کرتے ہیں، ان کے لیے مذاکرات کے لیے پوری ایک ٹیبل سے جاتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں. میرا سوال، مجھے جتنی آپ نے چارٹ شیٹ بنائی ہے، کیا بہتر نہ ہوتا تھا آپ مجھے کہیں کہ نہیں پاکستان تحریک انصاف چاہے کچھ بھی ہے، جیسی بھی ہے، اس ملک کی ایک سیاسی ریالٹی ہے، اور ہاں بالکل ان کے ساتھ ایک کانٹیکٹ جو ہے وہ ہونا چاہیے، ہمیں ان کے ساتھ اپنے رشتے ناطے کمیونیکیشن کا ایک چینل کھولنا چاہیے. یو ایکچولی ڈک مائی کوسچن. جس طرح چارج شیٹ آپ نے 2-3 دن پہلے دی تھی پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں، آپ نے وی لاگ کیا تھا، جی وہ تو میری چارج شیٹ سے منصور بھائی بہت بڑی تھی. نہیں تو وہ تو میرا گلا شکوہ ہے، ابھی وہ تو میرا گلا شکوہ پاکستان تحریک انصاف سے ہے. اور وہ ایک منٹ ہولڈ آن اختیار صاحب، وہ مجھے تو بولنے انہوں نے اس گلے شکوے کو اگلے 24 گھنٹے میں ٹھیک کیا. انہوں نے ٹھیک کیا. جب میں نے پن پوائنٹ کیا، میں نے کہا آپ نے پاکستان کی تعریف کیوں نہیں کی، انہوں نے ٹھیک کیا اور انہوں نے مانا کہ ہم سے غلطی ہوئی، اور اس کے بعد انہوں نے پریس ریلیز جاری کی and they said yes we were wrong. سر میری بات سنیں. ایک تو آپ نے چوک بیچ چوراہے جو ہے، اب اگر آپ کسی کا بازو مروڑ دیں اور وہ مجبوراً ٹھیک کرے، تو ایک ہوتا ہے اللہ کے ڈر سے نماز پڑھنا اور ایک ہوتا ہے ابا جی کے ڈر سے نماز پڑھنا. دونوں میں بڑا فرق ہوتا ہے. میں آپ کو یہی کہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف، میں جس کی جیب میں پاکستان کا شناختی کارڈ پڑا ہوا ہے، اس پہ کوئی اس کی حب الوطنی پر کوئی شک نہیں ہے. لیکن ان کے لب و لہجے سے، ان کی حرکات سے، ان کی موومنٹ سے، ان کی ڈیٹ سے، ان کے تمام معاملات سے، ان کے تمام اعمال سے پتہ بھی چلنا چاہیے کہ جو وہ کہتے ہیں وہ اور ان کے اعمال اس میں مماثلت ہو. ہمارے سینے کھلے ہیں. سب سے پہلے بات اگر شروع ہوگی نا، یہ منصور بھائی آئی ایم سوری ٹو سے، آپ کے شو میں یہ چیز حل تو نہیں ہوگی، لیکن ہم اس کو ڈسکس ضرور کر سکتے ہیں. سب سے پہلے جو بات شروع ہوگی وہ یہاں سے شروع ہوگی کہ کنفیشن کر لیں. کنفیشن کر لیں اور بتا دیں کہ یار ہم نے یہ غلطی کی ہے، یہ ہمارا ایک بال جرم ہے، آج کے بعد نہیں کریں. وہیں سے رستہ بھی نکلے گا اور وہیں سے معاملات. بہت شکریہ اختیار ولی صاحب، اظہر صدیقی صاحب، حسن ایوب صاحب، عمر دراز گوندل صاحب. ناظرین، کوشش ہے اس ملک کے اندر امن قائم ہو. ظاہری بات ہے دنیا کے اندر تو امن قائم ہو، یہ تو خواہش ہے ہی، لیکن سب سے پہلے پاکستان ہے. پاکستان کے اندر امن قائم ہو تاکہ آنے والا جو وقت ہے، جو میں معاشی طور پہ دیکھ رہا ہوں، مشکلات آ سکتی ہیں. بجلی کی لوڈ شیڈنگ آپ دیکھ رہے ہیں، پیٹرول کی قیمتیں آپ دیکھ رہے ہیں، مہنگائی کا طوفان آ سکتا ہے آنے والے مہینوں میں. اس کا مقابلہ کرنے کے لیے جب تک تمام سیاسی قوتیں ایک پیج پہ نہیں ہوں گی، یہ جنگ لڑنا مشکل ہوگا. کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.